दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। रिजवान हाशमी से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। वजीर आजम ने खैबर पख्तूनख्वा और गिलगित बल्तिस्तान के सैलाब से मुतासरा इलाकों में इमदादी कार्रवाइयां मजीद तेज करने की हिदायत की है। खैबर पख्तूनख्वा और गिलगित बल्तिस्तान के सैलाब ज़दा इलाकों में पाक फौज की इमदादी सरगर्मियां जारी हैं। नायब वजीर आजम ने पाकिस्तान में हालिया सैलाब के दौरान इमदादी कार्रवाइयों में बरतानिया की मदद और ताउन की पेशकश पर उसका शुक्रिया अदा किया है। सरकारी हज स्कीम के तहत दरखास्तों की वसूली की हतमी मुद्दत में कल तक तौसी कर दी गई है। अक़वाम मुत्तहिदा ने कहा है कि गजा में 10 लाख खवातीन और लड़कियों को बड़े पैमाने पर फाकाकशी, तशद्दुद और बदसलूकी का सामना है। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने मुत्तहिदा अरब अमारात में होने वाली सह मुल्की T20 बैनुल-अक़वामी सीरीज और एशिया कप के लिए कौमी क्रिकेट टीम का ऐलान कर दिया है। और अब खबरें तफसील के साथ। शहबाज NDMA वजीर आजम शहबाज शरीफ मुल्क के बालाई हिस्सों के सैलाब से मुतासरा इलाकों में इमदादी कार्रवाइयों की खुद निगरानी कर रहे हैं। इस सिलसिले में वजीर आजम मुतासरा अजला में इमदादी सामान की तरसील, लोगों को महफूज मकामात पर मुंतकिल करने और लापता अफराद की तलाश की कार्रवाइयाँ तेज़ और मौसर बनाने के लिए कौमी हंगामी इमदादी इदारे के चेयरमैन से मुसलसल राब्ते में हैं। वज़ीर आज़म ने NDMA को सूबाई और आज़ाद जम्मू व कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के हंगामी इमदादी इदारों से राब्ते मज़ीद मरबूत बनाने और उनकी हर किस्म की मुआवनत की हिदायत की। शहबाज शरीफ ने सैलाब से मुतासरा इलाकों में इमदादी कार्रवाइयाँ मज़ीद तेज़ करने की भी हिदायत की। उधर वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की खुसूसी हिदायत पर सैलाब से मुतासरा इलाकों में इजाफी इमदादी सामान भेजा जा रहा है। वज़ीर आज़म के दफ्तर से जारी करदा प्रेस रिलीज़ के मुताबिक इमदादी सामान में खैमे और राशन अद्वियात शामिल हैं और ये सामान ज़िले इंतज़ामिया के हवाले किया जा रहा है। वफाकी वज़रा भी खैबर पख्तूनख्वा के सैलाब ज़दा अजला में इमदादी कार्रवाइयों में हिस्सा लेंगे। उमूर कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के वज़ीर इंजीनियर अमीर मकाम शांगला और बुनेर के अजला में तवानाई के मजहबी वज़ीर बुनेर में उमूर के वज़ीर सरदार यूसुफ मानसेरा में, जबकि वज़ीर आज़म के मुआविन खुसूसी मुबारक से बाजोड़ में इमदादी सामान की तकसीम की निगरानी करेंगे। खैबर पख्तूनख्वा और गिलगित बल्तिस्तान के सैलाब से मुतासरा इलाकों में पाक फौज और सिविल इंतज़ामिया की इमदादी कार्रवाइयाँ भरपूर अंदाज में जारी हैं। इस सिलसिले में पाक फौज ने बोनेर के इलाके पीर बाबा में एक तिब्बी कैंप कायम किया है। गिलगित बल्तिस्तान के इलाके गिज़र में पाक फौज और गिलगित बल्तिस्तान स्काउट्स ने मुतासरीन को फौरी तिब्बी इमदाद की फराहमी की। हेलीकॉप्टर्स के ज़रिए भी इमदादी सामान, अद्वियात और ज़रूरी अशिया मुतासरीन तक पहुँचाई गईं। शदीद ज़ख्मियों के बेहतर इलाज के लिए उन्हें फील्ड अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। NDMA ने मानसून बारिशों के सिलसिले की शिद्दत के बायस मुल्क के पहाड़ी इलाकों में सियाहती सरगर्मियाँ महदूद करने की एडवाइजरी जारी की है। उधर NDMA ने मुतल्लिका इदारों को कुदरती आफात से मुतासरा इलाकों में सियाहती पाबंदियाँ नाफिज करने के लिए फौरी इक़दाम करने की हिदायत की है। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार ने पाकिस्तान में हालिया सैलाबों के पेश नज़र इमदाद और बचाव की कार्रवाइयों में बरतानिया की हिमायत और मदद देने में आमादगी पर उसका शुक्रिया अदा किया है। उन्होंने इन ख्यालात का इजहार आज बरतानिया दौलत के उमूर ख़ारजा, मुश्तरका और तरक्याती उमूर के वज़ीर डेविड लेमी के साथ टेलीफोन पर गुफ्तगू करते हुए किया। बरतानवी वज़ीर ख़ारजा ने पाकिस्तान में हालिया शदीद बारिशों के दौरान अफसोसनाक जानी नुकसान पर ताज़ियत का इजहार किया। उन्होंने कहा कि इस मुश्किल घड़ी में पाकिस्तान के बरतानिया के साथ खड़ा है और भरपूर इज़हार यकजहती करता है। उन्होंने उम्मीद ज़ाहिर की कि नायब वज़ीर आज़म का लंदन का दौरा मुफीद साबित होगा। नायब वज़ीर आज़म ने इस मौके पर बरतानवी क़यादत से मुलाकातें जारी रखने की ज़रूरत पर जोर दिया। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार बरतानिया के 3 रोज़ा सरकारी दौरे पर लंदन में हैं। अपने दौरे के दौरान वो बरतानवी नायब वज़ीर आज़म एंजेला रेनर, पाकिस्तान के लिए पार्लिमानी नायब वज़ीर ख़ारजा हमेश फेलकॉनर, लॉर्ड वाजिद ख़ान और दौलत मुश्तरका की सेक्रेटरी जनरल शर्ले एयॉर्कर,
بوجھوے سے ملاقاتیں کریں گے۔ دورے کے دوران برطانوی پارلیمنٹ کے ارکان، کشمیری رہنما اور برطانیہ میں مقیم پاکستانی برادری کے نمائندے بھی اسحاق ڈار سے ملاقاتیں کریں گے۔ نائب وزیر اعظم لندن میں پاکستان ہائی کمیشن میں پنجاب لینڈ ریکارڈ اتھارٹی کے آزمائشی منصوبے اور امیگریشن اینڈ سپورٹس کے ون ونڈو آپریشن کا بھی افتتاح کریں گے۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ سرکاری حج اسکیم کی درخواستیں جمع کرانے کی تاریخ میں کل تک توسیع کر دی گئی ہے۔ گزشتہ 12 روز کے دوران 1,10,000 سے زائد حج درخواستیں موصول ہوئی ہیں۔ حج درخواستوں کی وصولی کا عمل عازمین کی مقررہ تعداد پوری ہونے کے بعد روک دیا جائے گا، تاہم آن لائن پورٹل کے ذریعے حج درخواستوں کی وصولی کی تاریخ میں کوئی توسیع نہیں کی گئی۔ وزیر اعظم یوتھ پروگرام نے لیپ ٹاپ تقسیم کرنے کی اپنی پالیسی تبدیل کر کے اس ضروری سہولت کو بلا سود قرضوں کی بنیاد پر سب کے لیے قابل حصول بنانے کا اعلان کیا ہے۔ وزیر اعظم یوتھ پروگرام کے چیئرمین رانا مشہود احمد خان نے کہا کہ اس اقدام سے نوجوانوں کی بڑی تعداد کو بااختیار بنایا ڈیجیٹل جا سکے گا، تقسیم کم ہوگی اور اختراع اور کاروبار شروع کرنے کی روایت مستحکم ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم یوتھ پروگرام کا مقصد پاکستان کے نوجوانوں کی صلاحیتوں سے فائدہ اٹھانا اور انہیں دنیا میں بڑھتی ہوئی مسابقت کی فضا میں کامیابی کے لیے درکار ٹیکنالوجی اور وسائل فراہم کرنا ہے۔ وزیر اعظم یوتھ پروگرام پاکستانیوں کی آئندہ نسل کو بااختیار بنانے کے لیے حکومت کے عزم کا ثبوت ہے۔ کل جماعتی حریت کانفرنس نے بھارت پر زور دیا ہے کہ وہ مقبوضہ جموں و کشمیر میں کشمیری عوام پر جاری بہیمانہ ظلم و تشدد بند کرے۔ حریت کانفرنس کے ترجمان عبدالرشید منہاس نے سری نگر میں ایک بیان میں بین الاقوامی برادری سے مطالبہ کیا کہ وہ اپنی مجرمانہ خاموشی کا سلسلہ ترک کرتے ہوئے انسانیت کو بچانے کے لیے آگے بڑھے جو مقبوضہ وادی میں تباہی کے دہانے پر ہے۔ فلسطینی پناہ گزینوں کے لیے اقوام متحدہ کے امدادی ادارے نے کہا ہے کہ غزہ میں 10 لاکھ خواتین اور لڑکیوں کو بڑے پیمانے پر فاقہ کشی، تشدد اور بدسلوکی کا سامنا ہے۔ ادارے نے ایکس پر ایک پوسٹ میں کہا کہ غزہ میں بھوک تیزی سے پھیل رہی ہے اور خواتین اور لڑکیاں اپنی بقا کے لیے زیادہ سے زیادہ ایسے خطرناک طریقے استعمال کرنے پر مجبور ہیں جن میں ہلاکت کا سنگین خطرہ ہوتا ہے۔ امدادی ادارے نے غزہ میں اسرائیلی پابندیوں کے خاتمے اور بڑے پیمانے پر انسانی امداد کی فراہمی پر زور دیا۔ پاکستان کرکٹ بورڈ نے رواں ماہ کی 29 تاریخ سے آئندہ ماہ کی 28 تاریخ تک متحدہ عرب امارات میں ہونے والی سہ ملکی بین الاقوامی T20 سیریز اور ایشیا کپ کے لیے 17 رکنی قومی کرکٹ ٹیم کا اعلان کر دیا ہے۔ آل راؤنڈر سلمان علی آغا کو ٹیم کا کپتان مقرر کیا گیا ہے۔ پاکستان اور افغانستان متحدہ عرب امارات کے درمیان سہ ملکی سیریز 29 اگست سے 7 ستمبر تک شارجہ کرکٹ اسٹیڈیم میں کھیلی جائے گی۔ T20 ایشیا کپ کرکٹ ٹورنامنٹ آئندہ ماہ کی 9 سے 28 تاریخ تک ابوظہبی اور دبئی میں کھیلا جائے گا، جس میں 8 ٹیمیں حصہ لیں گی۔ پاکستان کو بھارت، عمان اور متحدہ عرب امارات کے ساتھ گروپ اے میں رکھا گیا ہے۔ موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیش گوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران خیبر پختونخوا، کشمیر، اسلام آباد، پنجاب، شمالی اور جنوب شمالی، مشرقی سندھ، جنوب مشرقی بلوچستان اور گلگت بلتستان میں مطلع جزوی طور پر ابرآلود رہنے، تیز ہوائیں چلنے اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ اس دوران بالائی خطہ خیبر پختونخوا، کشمیر اور پوٹھوہار، شمال مشرقی پنجاب میں چند مقامات پر موسلا دھار بارش بھی متوقع ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض اہم شہروں کا درجہ حرارت: اسلام آباد 26 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 32، کراچی 35، پشاور اور گلگت 30، کوئٹہ 34، مری 20، مظفر آباد 27، سری نگر 27، لیہ اور جموں 32 میں 21 ڈگری سینٹی گریڈ۔ آخر میں اہم خبروں کا خلاصہ ایک بار پھر سن لیجیے۔ وزیر اعظم نے خیبر پختونخوا اور گلگت بلتستان کے سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں امدادی کارروائیاں مزید تیز کرنے کی ہدایت کی ہے۔ خیبر پختونخوا اور گلگت بلتستان کے سیلاب زدہ علاقوں میں پاک فوج کی امدادی سرگرمیاں جاری ہیں۔ نائب وزیر اعظم نے پاکستان میں حالیہ سیلاب کے دوران امدادی کارروائیوں میں برطانیہ کی مدد اور تعاون کی پیشکش پر اس کا شکریہ ادا کیا ہے۔ سرکاری حج اسکیم کے تحت درخواستوں کی وصولی کی حتمی مدت میں کل تک توسیع کر دی گئی ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو سٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔